बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। क्रिकेटर पीके पर हाजिर है नियाज बालम साहब। गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान के सुपर स्टार फास्ट बॉलर माजी का हिस्सा रहे। आज भी वो किसी न किसी हवाले से ज़रूर हमारी क्रिकेट मैचेस के हवाले से, क्रिकेट की एक्टिविटीज़ के हवाले से टीवी स्क्रीन, मोबाइल स्क्रीन इस पर नुमाया रहते हैं। वसीम अकरम स्विंग का सुल्तान भी उन्हें कहा जाता है। तो पिछले दिनों उनकी एक वीडियो वायरल हुई थी जिस पर मैंने तनकीद की थी। दीन की रूह से मैंने उसके हवाले से तनकीद नहीं कहेंगे, निशानदही की थी कि वसीम अकरम का ये फेल जो है वो इसको नेगेटिव लिया जा सकता है। उन्होंने यकीनन इसको जो है इंजॉय किया उन्होंने हज की इस सआदत को। और उन्होंने उनकी एक स्टोरी जो है वो हज ही के हवाले से, क्योंकि वसीम अकरम जो है वो ज़ियाबितस के मरीज़ भी हैं, ही इज़ अ डायबिटिक पेशेंट। तो उस हवाले से भी उनके जो है वो चाहने वालों को तफक्कुरात थे कि वसीम अकरम जो हैं वो शुगर पेशेंट होने के साथ हज एक बहुत ही सख्त मरहला होता है, सख्त गर्मी होती है वहाँ पर, तो कैसे वो इसको जो है वो लेके चले होंगे। तो इस हवाले से उन्होंने अपने सफ़र हज के हवाले से और वहाँ जो मुश्किलात हो सकती हैं, सोबतें तो नहीं कहना चाहिए, जो मुश्किलात दरपेश हो सकती हैं फिज़िकली, मेडिकली, जो किसी आजकल हम लोग किसी न किसी को कोई ना कोई बीमारी ज़रूर लाहक है। तो वसीम अकरम के हवाले से लोगों को मैं सबसे पहले तो जो वो वीडियो वायरल हुआ था वसीम अकरम जिसमें बॉल कर रहे थे और उन्होंने उस पर था कि जी वसीम अकरम ने शैतान को बोल्ड कर दिया, तो उस पर मैंने कुछ कमेंट्स पास किए थे। और मैं अपने कमेंट्स को भी समझता हूँ कि मैं अपनी जगह हक बजानिब था। हज एक इंतहाई अहम फरीज़ा है, जो दीन के बुनियादी अरकान हैं उनमें से हज भी है और इंतहाई मुक़द्दस ये फरीज़ा है दीन का। तो इस पर ये जो तमाम सरगर्मियाँ हैं कि सेल्फियाँ लेना और वीडियोस बनाना और बिलखुसूस जिस तरह की वसीम अकरम की वीडियो आई कि जी बॉलिंग के एक्शन में वो शैतान को बोल्ड कर रहे थे, तो लगा कि ये एक इंतहाई संजीदा दीनी मामला वो गैर संजीदा होता चला जाएगा। इस तरह से ये सेल्फीज बनाना, वीडियोस बनाना, वहाँ पर देखिए कोई सरकारी सतह पे अगर वीडियोस बने और वो प्रोजेक्शन के लिए हों, हज के हवाले से हज में क्या क्या मामलात होते हैं, उसकी तरबियत के हवाले से वीडियोस हों, तो वो जायज़ है। लेकिन हज को अगर तफरीह बना लिया जाए तो मेरा ख्याल है कि वो एक नाजायज़ हो जाएगा। और वसीम अकरम ने भी अपनी गुफ्तगू में उन्होंने कहा जी कि हज इंतहाई अहम फरीज़ा है हर मुसलमान को। उन्होंने दुआ भी की कि जो भी मुसलमान बहनें भाई हैं उनको अल्लाह सबको इस अजीम सआदत से जो है वो बहरामंद फरमाए। हर मुसलमान मर्द और जन जो है अल्लाह उनको जो है वो वहाँ बुलाए अपने घर और अपने घर की ज़ियारत भी कराए और हज उसको जो है वो नसीब हो। तो ये सब बातें फिर ज़ियाबितस के हवाले से उन्होंने कहा कि जी वो जमी हुई इंसुलिन ले गए थे। और लेकिन वही जिस ख्याल का मैंने इजहार किया था उस वायरल वीडियो के हवाले से कि इसको संजीदा मामला है, दीनी मामला है, तो इसमें गैर संजीदगी या शरारतें या उसके तक़द्दुस का एहतराम रखना चाहिए। तो यही बात वसीम अकरम ने भी अपने इस इंस्टा स्टोरी में या जो उनकी स्टोरी वायरल हो रही है उसमें उन्होंने यही कहा कि वो हज के अरकान की तकमील करते हुए उन्हें ज़र्रा बराबर तकलीफ नहीं हुई। हाँ, मगर ये सेल्फी वालों ने बहुत परेशान किया। यानी आप जब एक मुसलमान होने के नाते हज पे जाते हैं तो वो अल्लाह का घर है, अल्लाह का घर है, वहाँ आपकी तमाम तर तवज्जो, उसका फोकस रब ताला की खुशनुदी होना चाहिए। अल्लाह के पाक हबीब की हिदायत की रोशनी में, मोहम्मद वाले मोहम्मद के अहकामात की रोशनी में आपकी तवज्जो पूरी की पूरी उन अरकान पर होनी चाहिए। जब आप हज पर चले जाते हैं, मैं एक बात आज आपसे करना चाहता हूँ, ये मेरी ज़ाती ज़िंदगी से मुतल्लक़ है और मैं इस उम्र को पहुँच गया हूँ, मगर अभी तक ये मैं भी मुसलमान हूँ, मेरे दिल में भी कभी कभी ये ख्याल आता है कि अल्लाह पाक मुझे भी बुलाएं और मैं भी इस मुक़द्दस सआदत से जो है
وہ فیضیاب ہونا چاہتا ہوں. لیکن میری جوانی میں ایک معاملہ تھا کہ جہاں حج کی قرآن دازی ہوا کرتی تھی، حج و عمرہ کی، اور میں وہاں ایک جونیئر ہونے کے ناطے مجھے کہا جاتا تھا کہ وہ قرآن فال جو ہے میں نکالوں. تو لوگوں کے نام ڈلے ہوئے ہوتے تھے ڈبے میں اس کو ہلاتا تھا اور اس میں سے کسی کا بھی نام، تو وہ پرچی میں نکالا کرتا تھا. کئی مرتبہ جو ہے وہ مجھ سے لوگ پوچھتے تھے یار جب آپ نکالتے ہو تو کیا آپ کو بھی خیال ہوتا ہوگا کہ میرے نام کی پرچی نکلے؟ تو میں کہتا تھا نہیں، میرے دل میں یہ خیال نہیں آتا. کیوں کہ میں چاہتا ہوں کہ جس روز میں اس عرض مقدس پہ پہنچوں اور یہ فریضہ حج ادا کروں، تو میں جب لوٹوں وہاں سے تو میں پھر یہ دنیا دار نیاز پالم نہ ہوں، بے ایمان، منافع خور، ملاوٹ کرنے والا، جھوٹ بولنے والا، اور یہ جو دنیا کی جو غلاظتیں ہیں پھر یہ میرے ساتھ واپس نہ آئیں. یعنی جس طرح سے اللہ کا حکم ہے، آپ حج جب کرتے ہیں تو ایسا ہو جاتا ہے کہ جیسے ایک نوزائیدہ بچہ. تو میں بھی یہ خواہش رکھتا ہوں کہ میں جب حج پہ جاؤں اور جب میں وہاں سے لوٹوں تو پھر میرے اندر یہ، کیونکہ اللہ معاف کرے ہمارے یہاں تو حاجیوں کے حوالے سے بہت ساری کہانیاں ہیں جو کہ انتہائی شرمناک ہیں، اور حاجیوں کا جو ہمارے یہاں ایک بن گیا ہے، ایک تشخص بن گیا ہے، انتہائی شرمناک ہم نے بنا دیا ہے کہ دنیا بھر کی جو تہمتیں ہیں وہ ہم حاجیوں پہ لگاتے ہیں. تو وسیم اکرم جب یہ گئے اور ان کا یہ خیال کہ جی میں اور کسی وجہ سے پریشانی نہیں ہوئی مجھے، لیکن یہ جو لوگ آ کے سیلفیاں لینے والے لوگ آتے تھے تو انہوں نے بہت پریشان کیا. تو آج یہ میری اس ویڈیو کے حوالے سے تمام مومنین سے، تمام مسلمانوں سے یہ گزارش ہے کہ جب آپ حج پہ جائیں، حج ایک انتہائی مقدس، یار آپ اللہ کے حضور میں پیش ہو، وہاں وسیم اکرم کیا بیچتا ہے؟ وہاں کوئی اور دوسرا تیسرا پرویز مشرف اور شہباز شریف اور دوسرے تیسرے کیا بیچتے ہیں؟ اب اللہ کے دربار میں گئے ہیں، اللہ کے حضور میں پیش ہوئے ہیں، سب سے بڑی آپ جو ہے عبادت میں گئے ہیں، اور وہاں جا کے بھی آپ جناب ویڈیوز بنا رہے ہیں اور سیلفیاں بنا رہے ہیں اور وسیم اکرم کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور شرجیل خان کے پیچھے اور مصباح الحق کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. واٹ از دس نان سینس؟ خدا کے لیے جب اللہ کی عبادت میں لگو تو پھر صرف اللہ کی طرف رجوع کرو. میں وسیم اکرم سے معذرت کے ساتھ کہ ان کی وہ جو ویڈیو وائرل ہوئی تھی اس پر میں نے خیر منفی تو نہیں تھا، میں تھا تو حق بجانب، لیکن یقیناً ہو سکتا ہے ان کی دل آزاری ہوئی ہو، ان کے کسی چاہنے والے نے میری ویڈیو دیکھی ہو، ان کی دل آزاری ہوئی ہو. تو میں جناب دست بستہ معافی چاہتا ہوں، اور وسیم اکرم صاحب کو یہاں سے، فخر عالم کو، مصباح الحق کو، شرجیل خان کو، تابش ہاشمی، جو بھی تمام حاجی صاحبان جو اس مرتبہ حج پہ گئے، ان سب کو میں میری جانب سے بہت بہت مبارک، میرے ادارے کی جانب سے، کرکٹر PK کی جانب سے بہت بہت مبارک ہو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.